बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आप सबको मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जो लोग मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब के लिए दुआ है अल्लाह तबारक व तआला उनकी दिली हाजात और ख्वाहिशात को पूरा करे। अल्लाह तबारक ताला ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हिदायत के रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। लोग अक्सर कहते हैं कि अल्लाह ताला से शिकवे शिकायत नहीं करने चाहिए, लेकिन मैं कहती हूँ कि उसी से तो करने चाहिए। वही तो हमारी सारी बातें सुनता है। क्योंकि अभी ये जो मैं वीडियो बना रही हूँ, तो ये मुझे थोड़ा टाइम इसको लेना पड़ता है, बनाने के लिए थोड़ा टाइम देना पड़ता है। तो लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो आपकी पूरी बात सुने, चाहे वो आपके घर वाले हों, चाहे वो आपके दोस्त अहबाब हों, चाहे वो आपके चाहने वाले हों, तो वो पूरी बात नहीं सुन पाते हैं। लेकिन हाँ, एक है जो आपकी पूरी बात सुनता है, जो आपका एक एक आँख से निकला हुआ कतरा भी उसको पता है, जो देखता है। उसी से सारी बातें करनी चाहिए, शिकवे भी करने चाहिए, लाड मोहब्बत प्यार भी करना चाहिए। अंदर की छोटी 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 सी बात भी उसको बतानी चाहिए। कभी टाइम मिला तो ये करके देखिएगा। जब खुले आसमान तले इंसान टूट कर बैठ जाता है लोगों के रवैयों की वजह से, जब उसे कुछ समझ नहीं आता, तब वो आसमान की तरफ देखता है। लोग कहते हैं कि अल्लाह तो सूरज चांद सितारों में नजर आता है। मैं कहती हूँ कि अल्लाह तो पूरा आसमान है, अल्लाह तो पूरी रोशनी है। और जब हम उस आसमान की तरफ देख के बात करते हैं, जब आसमान की तरफ देखकर मुखातिब होते हैं और समझते हैं कि मेरा अल्लाह बिल्कुल हमारे सामने हमें देख रहा है, तो अंदर की सारी बातें उससे कर डालते हैं और अंदर की सारी बातें उससे करनी चाहिए। मेरे साथ ऐसा ही होता है। जब मैं कभी परेशान हो, कोई दिल दुखा हो, तो फिर मैं अपने अल्लाह से खुले आसमान के नीचे बैठ के और आसमान की तरफ देखकर अल्लाह से सारी बातें कर डालती हूँ। अल्लाह से कहती हूँ कि या अल्लाह, हमने तो सुना है कि तू जो मांगे तू देता है। हमसे गलतियां हुई हैं, कोताहियां हुई हैं, जाने अनजाने में हम गलतियां करते हैं। लेकिन मेरे अल्लाह, हम जो चाहते हैं हमें क्यों नहीं दिया तूने? लेकिन फिर कहीं अंदर से इंसान की जो सब्र वाली, उम्मीद वाली सोच होती है, अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान को वही सब्र अता करना शुरू कर देता है। और जब इंसान को उस पर सब्र आ जाता है तो बहुत सारी चीज़ें ठीक होने लग पड़ती हैं। आहिस्ता आहिस्ता हम मंजिल की सीढ़ियों पे चढ़ने लग पड़ते हैं। मेरा अल्लाह कब कह दे कुन फयकून, तो ये उसकी ज़ात पे हमें यकीन रखने की ज़रूरत है, हमें उससे दिल लगाने की ज़रूरत है।
اور جب ہم سجدے میں جا کے آنسو بہاتے ہیں، میرے اللہ کو کچھ نہیں اور چاہیے سوائے اپنے بندے کی توبہ، اپنے بندے کا اپنی طرف رجوع کرنا، اپنے بندے کا اپنی طرف مڑ کے آنا اسے بہت پسند ہے۔ ہمارا ایک سچے دل سے توبہ کرنا اسے بہت اچھا لگتا ہے۔ یہ دنیا ہم کو جس نظریے سے دیکھتی ہے، جج کرتی ہے، ہمیں جس کیٹیگری میں رکھتی ہے، یہ سوچتے ہیں یہ انسان ایسا ہے، یہ انسان ایسا ہے، لیکن صرف جو آپ کو صحیح معنوں میں جانتا ہے وہ اللہ ہے۔ اور جب یہی لوگ جو دنیا کے لوگ ہیں، جب آپ کے لیے ایک در بند کر دیتے ہیں، جب آپ کو جہاں سے کچھ امید ہوتی ہے، کچھ وسیلہ ہوتا ہے، تو وہ در بند کر دیتے ہیں کہ اس کا یہ در بند کرے، یہ کرب میں ہوگا، تکلیف میں ہوگا، ہم اس کو دیکھیں گے، خوش ہوں گے۔ لیکن میرا وہ اللہ غفور الرحیم جو 7 آسمان کے اوپر سدرۃ المنتہا سے آگے رہتا ہے، وہ اسی انسان کے لیے 10 در اور کھول دیتا ہے۔ ہم زندگی میں کبھی کبھی بہت مایوس ہو جاتے ہیں، ہم مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں کہ شاید ہمارے ساتھ لوگ غلط کر رہے ہیں، شاید ہمیں لوگ سمجھ نہیں رہے ہیں۔ لیکن میرا اللہ جب سمجھتا ہے نا، میرا اللہ جب اپنے بندے کا ہاتھ پکڑتا ہے نا، پھر اس کو دنیا کی کوئی طاقت بلندی سے نہیں روک سکتی۔ پھر وہ بلندیوں کی سیڑھیوں پہ چڑھنا شروع ہو جاتا ہے، آہستہ آہستہ اپنی منزل کی طرف جانے لگ پڑتا ہے، کیونکہ میرے اللہ نے اس وقت کہہ دیا ہوتا ہے کہ جا اے میرے بندے، تیرے لیے کن فیکون ہے۔ اس انسان کو تب پتہ چلتا ہے کہ میرے اللہ نے میرا بازو پکڑ لیا ہے۔ وہ بہت غفور الرحیم ہے، وہ بہت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، جن لوگوں نے میری اس بات کو سنا، جن لوگوں نے سمجھا، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو آسان کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ہدایت کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری زندگیاں آسان کر لے۔ آپ میرے لیے بھی بہت دعا کیا کریں، میں بھی زندگی کی اسی بھیڑ میں شامل ہوں، اسی جیسے آپ گزرتے ہیں زندگی کی تکلیفوں میں سے، پریشانیوں میں سے، میں بھی انسان ہوں، میں بھی اسی چیز سے گزرتی ہوں۔ آپ لوگوں کی دعا کی ضرورت ہوتی ہے۔ دعائیں انسان کو نکال لیتی ہیں تکلیفوں سے، مصیبتوں سے، معجزے کر دیتی ہیں۔ یہ دعائیں یہ بڑے کام کی ہوتی ہیں دعائیں۔